अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आज हम न्यू टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमी सरगर्मियाँ। तालीमी सरगर्मियाँ क्या थीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लबो लहजा क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कोई बात फरमाते और ज़ुबान मुबारक से जो भी हुक्म जारी करते या किसी को कुछ भी समझाते तो वो क्या तरीका अपनाते? ऐसा कौन सा अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो खुसूसियात रखी, उनमें से सबसे अहम खुसूसियत अंदाज़ गुफ्तगू था कि किस तरह से बात की जाए, कम्युनिकेशन किस तरह की जाए। क्योंकि बातचीत करना सबसे अहम चीज़ है। आपका लहजा अच्छा है, अखलाक अच्छा है, बात करने का तरीका आपका वेल है तो आप डेफिनेटली हर चीज़ को अबूर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहली वही नाजिल हुई तो पहली वही के नाजिल होने के बाद से ही इंसानों का तालीम को तरबियत का सिलसिला शुरू हो गया था। तालीम उनके लिए उनको तालीम दी जाने लगी थी। अब यह हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा में जब इस्लाम कबूल करने वालों लोगों को जो इल्म हासिल करने और इल्म को सिखाने पर तवज्जो दी, तो क्या हुआ, तो फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुँचे और वहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी एक रिक्वेस्ट की, दरख्वास्त की कि वो एक उनको मुअल्लिम मुकर्रर करके दें। इस तरह से ये जो है हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये मुअल्लिम मुकर्रर किए गए। ठीक है, अब उन्होंने क्या किया, मदीना मुनव्वरा में जो है वहाँ पे जो है ना वो दावत इस्लाम करने के लिए, दावत फैलाने के लिए मदीना मुनव्वरा रवाना कर दिया। हज़रत मुसाब बिन उमैर को मदीना भेज दिया। वहाँ पे ये लोगों को दीनी तालीम देते, कुरान पाक की तफसीर, ये वो हर चीज़ की जो तालीम है ना वो हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने देना शुरू कर दी। अब अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से, आप सल्लल्लाहु अलैहि की बात से उन्होंने फिर जुम्मे का जो खुतबा है वो भी अमामत भी करवाना शुरू कर दी जुम्मे की। ठीक है, अब इसी तरह से बहुत से इस तरह के सरदार हैं जो सूबों के सरदार होते हैं, उनको भी ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन की कि वो भी जो है वो सूबों की तालीम पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दें। ठीक है, और यमन के जो एक गवर्नर थे वो थे हज़रत उमरू बिन हज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ठीक है, उन्होंने जो है ना वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो उनके लिए एक हिदायतनामा जारी किया। हिदायतनामा कहते हैं इंस्ट्रक्शंस होती हैं ना, जैसे आप कोई चैप्टर पढ़ते हैं उससे ऊपर इंस्ट्रक्शन लिखी होती है, क्वेश्चन होता है कि आपने इसकी तारीफ़ बयान करनी है, डिफ़ाइन दिस डिफ़ाइन, तो ये होती है इंस्ट्रक्शन, हदायत। तो इसी तरह की कुछ हदायत दी कि वो किस तरह से तालीम का सिलसिला जो है वो अपने गवर्नरों को बताया कि किस तरह से वो अपने तालीम का जो है वो सिलसिला जारी रख सकते हैं, तालीम किस तरह से दे सकते हैं। अब यहाँ पे एक बहुत ही अहम दरसगाह सूफ़ा। अच्छा, ये जो दरसगाह है मस्जिद नबवी के साथ ही तामीर की गई। अब इसमें कुरान मजीद की तफसीर, उसकी इल्म, उसकी फसाहत और बलागत के बारे में, और इसमें मुख्तलिफ़ ज़बान बोलने वाले सहाबा भी मौजूद थे, जिस तरह के यहाँ पे हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, और ये बहुत सी ज़बानें यहाँ पे बोली जाती थी। मसलन जिस तरह एक सुरियानी, रोमी और कब्ती ज़बानें वगैरह बोली जाती थी। अच्छा स्टूडेंट्स, ये है कि सूफ़ा की जो दरसगाह है वहाँ पे कुरान पाक की तो मैंने आपको बताया, उसी के साथ साथ एक जो सहाबा हैं वो वहाँ पे रहते भी थे, वहाँ पे रह कर दीन की तालीम हासिल करते थे। एक मदरसे में रहकर ही, दरसगाह मदरसा है, इसमें ही दरसगाह सूफ़ा में रहकर अपनी जो है वो आगे से जो तालीम वगैरह सिखाते थे, और यहाँ पे जो भी रहता था उसकी जो ज़िम्मेदारी है वो मदीना वाले ही पूरी करते थे। खाना पीना, उनके ख़याल रखना, उनकी हर चीज़ का जो ख्याल है वो मदीना वाले ही करते थे। इसी तरह से अब मुअल्लिम इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तरीक़ा तदरीस किसे कहते हैं बेटा? तरीक़ा तदरीस होता है पढ़ाने का तरीका। टीचर पढ़ाता है, कोई अच्छा टीचर, कोई भी टीचर है, वो आपको कैसे पढ़ाता है, वो उसको बोलने की पावर होती है तो वो अच्छा पढ़ाता है। ठीक है,
تو یہ جو چیزیں ہیں، اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کون سا طریقہ بتایا اپنی زندگی سے، تو وہ دیکھتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ بہت ہی سادے سے الفاظ استعمال کرتے جب کسی کو کوئی بات، اور وہ بات اس طرح سمجھاتے تھے کہ اگلے کو سمجھ آ جاتی تھی۔ فار ایگزامپل، جیسے اگر کوئی ظاہر ہے اگر کوئی باہر آ رہا ہے سبزی بیچنے کے لیے، فار ایگزامپل، آپ اس سے جا کے انگلش میں بات کریں، اس کو سمجھ آئے گی؟ نہیں آئے گی۔ تو آپ اس سے اردو میں ہی بات کریں گے، کیونکہ اس کو اردو میں ہی سمجھ آئے گی، اپنی زبان میں سمجھے گا اچھے سے، ٹھیک ہے؟ تو اسی طریقے سے سمجھایا جائے جس طریقے سے اگلے کو آسانی سے سمجھ آ جائے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو الفاظ ہیں وہ بہت ہی سادہ ہوتے، ٹھیک ہے؟ اتنے سادہ الفاظ ہوتے کہ اگلے کو سمجھ آ جاتی تھی، ٹھیک ہے؟ اب یہ تھا کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے مزاج کے مطابق بات فرماتے، اور اپنی بات جو بات کرتے نا، وہ یہ نہیں تھا کہ دوسرے کو بھی سنتے، ٹھیک ہے؟ دوسروں کی بات بھی پہلے سنتے اور پھر ہی کوئی نہ کوئی بات کرتے، اور اپنی بات کسی کے اوپر مسلط نہیں کرتے تھے کہ وہ جو بات کریں بس وہی بات ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی آرام سے باتوں کو سننا پسند کرتے تھے۔ اس کے بعد وہ سننے والے کا معیار بھی دیکھتے تھے کہ سننے والا جو ہے وہ کس طرح بخوبی مجھے سمجھ سکتا ہے، تو وہ پرکھ لیتے تھے اور اسی طرح سے اس انسان کو سمجھاتے تھے۔ پھر وہ ہلکی پھلکی آواز میں ہی انداز گفتگو کرتے، بہت آرام سے، ٹھیک ہے؟ آہستہ آہستہ، تیزی میں نہیں بولتے تھے کیونکہ سمجھ نہیں آنی تھی کسی کو، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا ہمیں طریقہ سکھایا اپنی زندگی سے۔ اس کے بعد علم حاصل کرنے کے لیے جب وہ مختلف قبائل اور افراد جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لہجے سے بہت متاثر ہو کر آتے تھے، تو یہاں پہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے بنائے ہوئے نظام تعلیم اور جو انداز تربیت ہے، انہوں نے دنیا کے لیے علم اور افضل راستے جو ہیں وہ کھولے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علم و دانش کی ایسی، یعنی علم کی ایسی جو ایسا چراغ جلایا ہے، ایسی روشنی دی ہے ہمیں کہ وہ قیامت تک کے لیے جو ہے وہ علم کے ذریعے سے ہمیں راستہ دکھاتی رہے گی، کیونکہ علم ہی ایک ایسی طاقت ہے جس سے آپ سمجھتے ہیں، آپ کے پاس بکس موجود ہیں، آپ کے پاس ہر چیز دنیا کی، مجھے آپ سے پڑھیں گے تو آپ کو بہت سی چیزوں کے بارے میں پتہ چلے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھا آپ کا آج کا ٹاپک۔ امید ہے آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھے ان باکس میں کوسچنس پوچھ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے ایکسرسائز، نیکسٹ میں جو لیکچر میں انشاءاللہ اس کی ایکسرسائز کی طرف چلیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ اس چیپٹر کو گو تھرو لازمی کر لیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ اب سب اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔